अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती साहब, आजकल उम्मत मुस्लिमा पर जो कोरोना वायरस जैसी वबा मंडला रही है, इसका हल क्या है? बराए मेहरबानी रहनुमाई फरमा दें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सवाल बड़ा अहम है और आज हर बंदे के जहन में इसी तरह का कुछ न कुछ चल रहा है। कुरान पाक जो हमारी इस बारे में रहनुमाई करता है वो कौम यूनुस अलैहिस्सलाम के वाक़े से हमें पता चलता है कि यूनुस अलैहिस्सलाम ने जब अपने अल्लाह से अपनी कौम पर अजाब के बारे में बात की तो अल्लाह ताला ने बता दिया कि ए यूनुस अलैहिस्सलाम, तेरी कौम पे अजाब आएगा। अब कौम को बता दिया गया, कौम ने उस बात को संजीदा नहीं लिया। अल मुख्तसर, कौम ने किसी से मशवरा किया तो उस नेक बंदे ने कहा कि अगर उस दिन यूनुस अलैहिस्सलाम तुम में मौजूद हो तो समझ जाना कि तुम पर अजाब नहीं आ रहा, लेकिन अगर तुम में मौजूद ना हो तो समझ जाना कि अल्लाह की नाराज़गी का वक्त शुरू होने वाला है। वो दिन आ गया, यूनुस अलैहिस्सलाम चले गए, मौजूद नहीं थे। अब जब कौम ने देखा तो कौम को पता चल गया कि अब अल्लाह की नाराज़गी का वक्त शुरू होने वाला है। उन्होंने अपने बच्चों को अलहदा कर दिया, औरतों को अलहदा कर दिया, अपने आप को अलग थलग करके अपने अल्लाह की बारगाह में गिर गए, तौबा की। उस तौबा का असर ये हुआ जो खालिस तौबा थी कि अल्लाह ताला ने उन पर जो वो मुश्किल चीज़ थी वो अल्लाह ताला ने दूर कर दिया। तो ये जो वक्त है, इस वक्त को दूर करने का जो एक कुरान में रहनुमाई करता वो इस्तिग़फ़ार है। अगर हम इस्तिग़फ़ार करेंगे तो ये हमारा मुश्किल वक्त जो है वो दूर हो सकता है। अच्छा मुफ्ती साहब, कौम यूनुस की अगर तौबा करने से अज़ाब इलाही टल गया तो फिर उम्मत मुहम्मदिया की तौबा में इतना असर क्यों नहीं है? हाँ, मुबशिर साहब, इसका जो मैं समझता हूँ ना, इंसान के रिश्तों में माँ बाप उसके बहुत करीबी के रिश्ते हैं। स्पेशली माँ वो रिश्ता है जो बच्चे को हर हाल में माफ़ कर देती है। लेकिन जब यही बच्चा, यही औलाद गलतियों पे गलती करता जाए तो फिर एक वक्त ऐसा आता है कि ये अपना एतबार खो देता है। फिर माँ जैसी हस्ती भी कह देती है कि मैं देखूंगी, मैं सोचूंगी कि तुम्हें माफ़ करूं ना करूं। मुझे ये लगता है कि हम अपने अल्लाह की बारगाह में अपना एतबार खो बैठे हैं। अल्लाह की बारगाह में हमने इतनी नाफरमानियां की हैं, इतने वादे हमने तोड़े हैं कि वो एतबार हमारा अल्लाह की बारगाह से नहीं बन रहा। और जब तक ये एतबार नहीं बनेगा, हम लाख टकरे मार लें, अल्लाह की बारगाह में हमारी इस्तिग़फ़ार कबूल नहीं हो सकती। तो मुफ्ती साहब, अल्लाह से जो एतबार हमारा टूट चुका है, अब इस एतबार को बहाल करने का कोई तो तरीका होगा। तरीका है, और ये तरीका अल्लाह की ज़ात ने आज से 1450 साल तकरीबन पहले बता दिया था। पारा नंबर 5 अल्लाह फरमाता है, वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तग़फ़िरुल्लाह वस्तग़फ़र लहुमुर रसूल। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपनी उम्मतियों से कह दें, आप अपने सहाबा से कह दें कि जब भी ये अपनी जानों पे जुल्म कर बैठें, आपके पास आ जाएं, आपके पास आकर ये इस्तिग़फ़ार करें। तो अल्लाह की बारगाह में अल्लाह ने हुजूर की बारगाह में भेजा है। मैं ये समझता हूँ कि हमसे जो बुनियादी तौर पे गलती हुई है वो ये हुई है, हमारे 57 इस्लामी मुल्क हैं, इन 57 ममालिक के सरबराहान को चाहिए था कि जब ये आजमाइश फैलना शुरू हुई, ये वायरस फैलना शुरू हुआ, सारे के सारे अल्लाह की बारगाह में खाना काबा में इकट्ठे हो जाते हैं और पूरी उम्मत मुस्लिमा की नुमाइंदगी करते हुए ये लोग अपने अल्लाह की बारगाह में इस्तिग़फ़ार करते। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जब फ़लस्तीन में जुल्म हो रहा था तो इन 57 ममालिक ने उनकी कोई मदद नहीं की। जब अहले कश्मीर पे ज़मीन तंग हो रही थी, ये 57 ममालिक अपने अपने मुफादात में लगे हुए थे। बहरीन वाले तो मोदी साहब को हार पहना रहे थे और सनत से नवाज रहे थे।
سعودیہ اپنے معاملات میں لگا ہوا تھا. تو یہ سارے کے سارے ممالک اپنے اللہ کی بارگاہ میں ظالم کا ہاتھ نہ روکنے پر مجرم ہیں. تو یہ سارے سربراہان اللہ کی بارگاہ میں اکٹھے ہوتے اور اللہ کی بارگاہ میں اکٹھے ہو کر معافی مانگیں، اور معافی مانگنے کے بعد پھر یہ حضور کی بارگاہ میں جاتے، مسجد نبوی میں جاتے، اور مسجد نبوی میں حاضر ہو کر اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں روتے گڑ گڑاتے اور پوری امت کی رہنمائی لیتے ہوئے اور ان کی نمائندگی کرتے ہوئے حضور سے عرض کرتے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ سے اس آزمائش کو دور کرنے میں ہمارے لیے مدد کریں. اور یقیناً آپ کا ایمان کیا کہتا ہے؟ اگر یہ سارے لوگ ستاون ممالک کے سربراہان حضور کی بارگاہ میں مسجد نبوی میں اکٹھے ہو جائیں اور اکٹھے ہو کر اپنے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں، کیا ان کی توبہ وہاں پہ قبول نہیں ہوگی؟ یقیناً قبول ہوگی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو کمی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں ہمارے سربراہان کو اللہ کے گھر میں جانا چاہیے، پھر مسجد نبوی شریف میں جانا چاہیے اور وہاں پہ جا کر اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرنا چاہیے. پھر جا کر ان کا وہ اعتبار بنے گا، پھر جا کر ان کی وہ بات بنے گی جس سے ہم امت مسلمہ دور ہے. اور آخری بات، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں جب قحط پڑا، یہ بخاری شریف کی حدیث پاک ہے اور بخاری کے الفاظ یہ ہیں: اللہم انا کننا نتوسل الیک، اے اللہ، جب قحط پڑا دعا ہوئی تو دعا میں حضرت عمر فاروق نے حضور کے چچا حضرت عباس کو آگے کرتے ہیں اور آگے کر کے کہتے ہیں کہ اے اللہ، جب تیرا نبی حیات تھا ہم تیرے نبی کے وسیلے سے دعا کرتے تھے، اللہ آج ظاہری طور پر وہ پردہ فرما گئے ہیں، ہم تیرے نبی کے چچا کو تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اور حضرت انس بن مالک کہتے ہیں کہ جب بھی ہم نے حضرت عباس کے وسیلے سے دعا مانگی، اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو قبول فرمایا ہے. کتنے نیک لوگ ہیں آج ان نیک لوگوں کو آگے کیا جائے. اہل بیت کے جتنے افراد ہیں، اہل بیت خاندان رسول کو آگے کیا جائے اور ان کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگی جائے. میرا ایمان کہتا ہے، میرا توکل، میرا یقین، میرا بھروسہ یہ کہتا ہے کہ جب ہم اپنے اللہ کی بارگاہ میں ان انداز میں دعا کریں گے تو انشاءاللہ یہ جو موذی وائرس ہے اس سے ہمیں نجات بھی ملے گی. اللہ اپنے در بھی مسلمانوں کے لیے کھول دے گا. مسجد حرام میں طواف بھی شروع ہو جائے گا. مسجد نبوی میں درود و سلام کی پھر سے آوازیں آنا شروع ہو جائیں گی اور امت مسلمہ پر، خصوصاً مزدور پر، چھوٹے تاجر پر جو مشکلات آئی ہوئی ہیں یہ مشکلات بھی دور ہو جائیں گی. اگر آپ لوگ بھی ان باتوں سے متفق ہیں تو پلیز ان باتوں کو آگے شیئر کریں، اور ان باتوں کو شیئر کرنے کے بعد ہم سارے اللہ کی بارگاہ میں اپنی انفرادی طور پر توبہ بھی کریں، استغفار بھی کریں. کیا پتہ کسی ایک کی اللہ تعالیٰ سن لے اور اس برے وقت سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھ لے. بہت بہت شکریہ. والسلام.